बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 15 से क़ौला फरमाया, इन्नका बेशक तो, इन्ना हर्फ मुशब्बह बिल फ़ेल और इसके साथ जो ज़मीर इन्नका इन्ना अंता नहीं यूज़ हुई, इन्नका आया है। इन्नका बेशक तो मिनल मुनज़रीन मोहलत दिए जाने वालों में से है। अब मुनज़रीन की हालत यहाँ पे जरी है मिन हर्फ जार की वजह से। और क़ौला इसने कहा, फ़बिमा पस बवजह इसके जो अगवा किया गुमराह किया, ता है तो तू आएगा और मुज़क्कर के लिए भी है। अगर अगवई तू आता तो होता गुमराह किया मैंने, अगवईता अगवा किया गुमराह किया तूने, नी मुझे, लअक़उदन्ना अलबत्ता मैं ज़रूर बैठूंगा, लहुम उनके लिए। जी देखिए, अब इसमें लिहुम नहीं आया, लहुम आया। क्यों आया है? अभी आज आपने इसको सीखा है कि लाम पर ज़बर आई है, ज़ेर क्यों नहीं आई? क्योंकि पढ़ने में दुश्वारी है। सिराता रास्ता का तेरा, सिराता का तेरे रास्ते से, मुस्तकीम सीधे, सुम्मा फिर लआतियन्नहुम ला अलबत्ता आतिया आऊँगा, नून मुशद्दद है तो ज़रूर ताकीद के लिए, यानी उसमें ज़ोर पाया जाएगा, ताकीद होगी। लआतियन्ना अलबत्ता मैं ज़रूर आऊँगा, हम उनके पास, मिन बैनी ऐदीहिम उनके सामने से, व मिन खल्फिहिम और उनके पीछे से, व अन ऐमानिहिम और इनके दाएं से, व अन शमाइलिहिम और इनके बाएं से, वला और ना, ताजिदु तू पाएगा, अक्सरा हम इनकी अक्सरियत को, शाकिरीन शुक्रगुजार। क़ौला फरमाया, अल्लाह ताला ने फरमाया, क़ाला खुरुज फरमाया निकल जा, मिनहा इससे, किससे? जहाँ पे वो रहता था, जन्नत से, मज़ऊमन मुज़म्मत किया हुआ, मदखूरन रहमत से दूर किया हुआ, लमन अलबत्ता जो, ताबिआ का ताबिआ पैरवी करेगा, का तेरी, मिनहुम इनमें से, लअमलअन्ना ला अलबत्ता अमलअ भरूंगा यानी भर दूंगा, नून मुशद्दद ज़रूर, अलबत्ता मैं ज़रूर भर दूंगा, जहन्नमा जहन्नम को, मिनकुम तुमसे, अजमाइन सब के सब, वया आदमु और ए आदम, उसकुन रहो, अंता तुम, व ज़ौजु और बीवी का तुम्हारी, अल जन्नता जन्नत में, फ़कुला बस दोनों खाओ। अब देखें फ़कुला थोड़ा सा लंबा करेंगे, क्यों करेंगे? अगर हम पढ़ेंगे फ़कुला तो इसका मतलब होगा पस खाओ, यानी वो एक के लिए इस्तेमाल हो रहा है। अब जो साथ अलीफ लगा है तस्निया का, तो उसकी वजह से, यानी लंबा करने की वजह से सेंटेंस कंप्लीट होगा, उसका मफ़हूम कि बस तुम दोनों खाओ। वो दोनों कौन थे? आदम और हवा। फ़कुला बस दोनों खाओ, मिन हैसु जहाँ से, शिअतुम होता तो तुम चाहो, अब शिअतुमा तुम दोनों चाहो। क्यों? क्योंकि तस्निया के लिए अलिफ लगाया गया है। ये आप एक लिख लें, तस्निया की अलामत अलिफ होती है जो लास्ट पे, यानी इसकी जो माजी में इसकी अलामत है ना। फ़कुला मिन हैसु शिअतुमा वला और ना तक़रबा। अब तक़रबा पढ़ेंगे तो एक के लिए इस्तेमाल होगा, दो के लिए यूज कर रहे हैं तो लंबा करना पड़ेगा, तक़रबा तुम दोनों करीब जाना, हाज़िही शजरता इस दरख्त के, फ़तकूना पढ़ेंगे तो एक के लिए होगा, फ़तकूना वरना तुम दोनों हो जाओगे, मिनज़्ज़ालिमीन जालिमों में से। फवस्वसा पस वसवसा डाला, लहुमा उन दोनों के लिए, अश्शैतानु शैतान ने, लियुबदिया ताकि वो जाहिर कर दे, लहुमा उन दोनों के लिए। आज जो आपने कायदा पढ़ा है ना, वो उसकी बार बार तकरार देख रहे हैं। लीहुमा की बजाय यहाँ पे लाहुमा यूज हुआ है, असल में ये लामज़े ली ही था। मा वुरिया जो छुपाई गई थी, अनहुमा उन दोनों से, मिन सौआतिहिमा शर्मगाहें उन दोनों की, वक़ौला और कहा, माँ नहीं,
नहाकुमा रोका तुम दोनों को रब्बुकुमा तुम्हारे रब ने अन हाज़िही शजरता इस दरख्त से इल्ला मगर अन ये कि तकूना तुम हो जाओ मलकैनी दो फरिश्ते औ या तकूना तुम हो जाओ मिनल खालिदीन हमेशा रहने वालों में से। वक़ासमहुमा उसने कसम खाई उन दोनों से। क़ासमा बा मुफ़ाइला से है, इसमें दरअसल पाया जाता है मुकाबला, लेकिन क्योंकि यहाँ पे आदम और हवा ने कसम नहीं खाई थी तो यहाँ पे हम इसका मीनिंग करेंगे उसने बार बार कसम खाई, यानी शैतान ने। इन्नी बेशक मैं लकुमा तुम दोनों के लिए लमिनन नासिहीन अलबत्ता खैर खाहों में से हूँ। आज जो आपने ग्रामर में सीखा ना आज के टॉपिक में, उसकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो सकती है। वर्ड्स को खुद भी गौर से देखिए। फदल्ला बस उसने खींच लिया, हुमा उन दोनों को, यानी उन दोनों को बहकाया। और दल्ला यानी दलबुन से है, और दलबुन कहते हैं डोल को। और डोल से क्या किया जाता है? डोल से चीज़ें जो हैं उंडेली जाती हैं और ऊपर से नीचे की तरफ। तो इसी तरह से इसी मुनासबत से जो हम इसका मीनिंग करेंगे ना, यानी जैसे डोल नीचे गिराया जाता है, इसी तरह किसी चीज़ को ऊपर से नीचे की तरफ छोड़ना। बिगुरूरिन साथ धोखे के। फलम्मा फिर जब ज़ाक़ा उन दोनों ने चखा अश्शजरता इस दरख्त को, बदत ज़ाहिर हो गई लहुमा उन दोनों के लिए सौआतुहुमा उन दोनों की शर्मगाहें। सा यस्सू उसे है, सा कहते हैं बुरा, यानी बुरा लगना। तो क्योंकि शर्मगाह के नंगा होने से इंसान को फितरती तौर पर एक चीज़ बुरी लगती है, इसलिए इसको सौआतु कहा गया है। वतफ़िक़ा और वो दोनों शुरू हो गए, यख़सिफ़ानी वो दोनों चिपकाने लगे, अलैहिमा अपने ऊपर, मिन वरक़िल जन्नती जन्नत के पत्ते, जन्नत के पत्तों से वो दोनों खुद को छुपाने लगे। वनादाहुमा और पुकारा उन दोनों को रब्बुहुमा उनके रब ने, अलम क्या नहीं, अनहकुमा मैंने रोका था तुम दोनों को, अन तिलकुमश्शजरती इस दरख्त से, व अकुल और मैंने कहा था, लकुमा तुम दोनों को, इन्न शैताना बेशक शैतान, लकुमा तुम दोनों का अदुव्वुन दुश्मन है, मुबीनुन खुलम खुला। कौला कौला नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे कौला। कौला कहेंगे तो फिर एक के लिए इस्तेमाल होगा। तो जब आप इसको पढ़ें तो आपका इस तरह तलफ़ुज़ हुआ ना। अगर आप देखें हरूफ़ मद्दा जो आप सीखते हैं, अगर आप नहीं लंबा करते तो सेंटेंस जो है फिर उसके मीनिंग्स चेंज हो जाते हैं ना। कौला उन दोनों ने कहा, रब्बना ए हमारे रब, ज़लमना जुल्म किया हमने, अनफुसना अपनी जानों पर, व इन और अगर, लमना तगफिर तूने बख्शा, लना हमें, व तरहमना और ना तूने रहम किया हम पर, लनकूनन्ना ला अलबत्ता, नकूना हो जाएंगे, नून मुशद्दद जो है ज़रूर, लनकूनन्ना अलबत्ता हम ज़रूर हो जाएंगे, मिनल खासिरीन खसारा पाने वालों में से। कौला फरमाया, देखिए अब अल्लाह के लिए आ रहा है तो कौला, और आदम और हवा के लिए यानी आदम अलैहिस्सलाम की बीवी के लिए और आदम के लिए आ रहा है तो कौला आया है। कौला बितू फरमाया उतर जाओ, बाज़ुकुम बाज़ तुम्हारे, लिबाजिन बाज़ के, अदुव्वुन दुश्मन है, वलकुम तुम्हारे लिए, फिल अर्ज़ी ज़मीन में, मुस्तक़र्रुन एक जाए करार है, व मताउन और कुछ फ़ायदा है, इला हीन एक वक्त तक। कौला फरमाया, अल्लाह ताला ने ही फरमाया, फ़ीहा इसी में, किसी में, दुनिया में, तहयौना तुम जियोगे, वफ़ीहा और इसी में, तमूतूना तुम मरोगे, व मिन्हा और इसी से, तुखरजून तुम निकाले जाओगे।
क़ाल इन्नक मिनल मुनज़रीन, शैतान और जो शैतान है और आदम है और अल्लाह ताला का एक मुकालमा है कि आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया और फिर हुक्म दिया फरिश्तों को कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें। सब फरिश्तों ने सजदा किया मगर शैतान ने सजदा नहीं किया, उसने तकब्बुर किया और उसके तकब्बुर की वजह से अल्लाह ताला ने उसको जन्नत से निकाल दिया। वो नेक था, लेकिन नेक होने के बाद जब इंसान थोड़ा सा तकब्बुर करता है, खुद को कहता है कि मैं बेहतर हूँ, तो उसकी सारी नेकनामी पारसाई उसी वक्त ख़त्म हो जाती है। अब जो है शैतान ने मोहलत मांगी अल्लाह ताला से, और उसने तो क़यामत तक मोहलत मांगी थी, लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला ने उसको अपने इल्म के मुताबिक एक वक्त तक, तयशुदा वक्त तक मोहलत दी है। क़यामत तक उसको मोहलत नहीं मिली, यानी इसके बारे में कोई सरीखन हमें मिलता नहीं है हुक्म शैतान को लाने क़यामत तक मोहलत दी, बल्कि सूरत हिजर आयत 38 में और सूरत साद आयत 81 में भी यही आता है कि अल्लाह ताला ने उसको एक मुकर्ररा मुद्दत तक मोहलत दी। वो मुकर्ररा मुद्दत कब तक है? क़यामत तक है, क़यामत से पहले ख़त्म हो जाएगा, ये अल्लाह सुब्हाना ताला जानते हैं। और शैतान को मोहलत देने का मकसद क्या था? बंदों का इम्तिहान करना। ये अल्लाह की प्लानिंग है कि अल्लाह ताला नहीं जानते थे कि शैतान ऐसा करेंगे, शैतान लोगों को भड़काएंगे, लोगों के दिलों में वसवसे डालेंगे। ये अल्लाह की प्लानिंग है। अल्लाह ताला ने इंसानों के इम्तिहान के लिए, बंदों के इम्तिहान के लिए ये एक शैतान कोई मोहलत दी, ताकि देखे कि रहमान की राह पे कौन चलता है और शैतान की राह पे कौन चलता है। फिर उसने क्या कहा? कहने लगा कि अल्लाह इस कदर, यानी अभी से आप शैतान का लहजा, शैतान की कम्युनिकेशन चेक करें, इतनी पारसाई और पारसा होना काफ़ी नहीं है जब तक आप आजिज़ी इख्तियार ना करें। और गलती करके जो मान लेता है वो ऐसे होता है जैसे उसने गलती की ही नहीं है, लेकिन जो गलती करके नहीं मानता, ये उसकी सबसे बड़ी गलती होती है। शैतान की सबसे बड़ी जो गलती है वो यही है, बजाय अपनी गलती तस्लीम करने लगे के कहने लगा, अल्लाह को कहता है फबिमा गवैतनी, अल्लाह तूने मुझे गुमराह किया, अगर तू मुझे हुक्म ना देता सजदा करने का, सारे का सारा कसूर अल्लाह को देना शुरू कर दिया, अल्लाह के ज़िम्मे डाल दिया कि अगर अल्लाह मुझे सजदे के हुक्म ना देता या अल्लाह ना चाहता तो मैं कभी भी ऐसा ना कर सकता था। तो यही अकीदा कुछ लोगों का होता है कि वो समझते हैं कि हम जो गलत काम करते हैं वो उसमें हमारा कोई कसूर नहीं है, वो अल्लाह का कसूर है। अल्लाह ताला ने हमें रोका क्यों नहीं है? अल्लाह ने हमें इम्तिहान के लिए भेजा, अल्लाह ने अक्ल दी है, शऊर दी है। जब आपको किसी चीज़ का पता है ये गलत है तो आपको रुक जाना चाहिए, और मिस्टेक करके गलती मानना ये रहमान के बंदों का काम है। जो गलती करके अपनी गलती नहीं मानता, सॉरी नहीं करता, तौबा नहीं करता, फिर क्या होता है? वो शैतान के फॉलोअर्स में सो जाता है, वो शैतान का फैन है, शैतान के पैरोकार में से है। और साथ ही उसने कहा, एक तो अपनी गलती नहीं मानी, दूसरा कहता है लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तकीम, मैं सीधे रास्ते पर बैठूंगा। अब वो बैठकर क्या करेगा? अब वो बैठकर लोगों को गुमराह करेगा, यानी मैं तो गुमराह हो गया, मेरा नुकसान हुआ, मैं दूसरों का भी नुकसान करूंगा। शैतानियत ज़हन रखने वाले लोगों का यही रवैया होता है कि वो जब खुद गलती करते हैं या उनको खुद नुकसान होता है तो वो कहते हैं कि अच्छा दूसरे भी इसी तरह का नुकसान भुगते, मैं उनके रस्तों को भी मुश्किल बना दूंगा। तो इसका जबरी और कदरी तरीका था। जबरिया का अकीदा है ना कि अल्लाह ताला की वजह से इंसान गुमराह होता है, और कदरी यानी तकदीर का मुनकिर। दोनों हसलतें इसके अंदर पाई जाती हैं। तो ईमान जो है ना, ये जबरी और कदरी के दरमियान है, ये दो गुमराहियां हैं। एक तो ये कि अल्लाह ताला ने, अल्लाह की वजह से मैं गुमराह हूँ, और दूसरा ये कि मैं अब ये करूँगा, यानी बजाय मिस्टेक करने के मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा, मैं ऐसा कर दूंगा, मैं वैसा कर दूंगा। ये कौन कहता है? ये नाफरमान लोग कहते हैं। बजाय अल्लाह ताला की बात मानने के इस तरह से उनका रवैया हो जाता है।
اور پھر اس نے طریقہ بتایا. اب دیکھیں یہاں پہ قابل غور بات ہے, اس کو ہائی لائٹ کریں. شیطان صراط مستقیم پر بیٹھے گا, یعنی شیطان سیدھے رستے پر بیٹھے گا. شیطان ان لوگوں کے پاس جائے گا جو سیدھے رستے کی طرف جا رہے ہیں. شیطان گمراہ لوگوں کے پاس تو پہلے سے ہی وہ اس کے فالوورز ہیں اور اس کے فینس ہیں اور اس کے پیچھے چل رہے ہیں. شیطان کا جو ٹھکانہ ہے وہ کدھر ہے؟ اللہ تعالیٰ کے بندے جہاں پہ مومن بندے ہوتے ہیں, جہاں پہ ایمان والے ہوتے ہیں, جہاں پہ نیکیاں کرنے والے لوگ ہوتے ہیں, شیطان ان کے قریب قریب رہتا ہے. پھر ان پر حملہ کیسے کرتا ہے؟ ثم لآتینہم, میں ان کے پاس آؤں گا, ان کے سامنے سے. سامنے کیا ہوتی ہے؟ دنیا. ان کے لیے ان کی دنیا کو بڑا اٹریکٹیو بنا دوں گا, وہ دنیا میں پڑ جائیں گے, وہ دنیا کے اندر مگن ہو جائیں گے. ان کی فرسٹ پریورٹی دنیا بنا دوں گا. ان کے سامنے سے آؤں گا, سامنے سے آ کے حملہ کروں گا اور فوراً سے وہ میرے ہو جائیں گے. پھر من بین ایدیہم ومن خلفہم, ان کے پیچھے سے آؤں گا, ان کو آخرت بلوا دوں گا, ان کو اللہ تعالیٰ کی یاد بلوا دوں گا. اگر وہ دنیا میں مگن نہ بھی ہوئے تو ان سے ایسے کام کرواؤں گا کہ ان کو آخرت ہی بھول جائے گی, وہ آخرت کو یاد ہی نہیں کر سکیں گے. تو ایسے ہوتا ہے نا بعض اوقات آپ کو اتنی دنیا اٹریکٹ نہیں کرتی ہے. بہت سے آپ کے معاشرے کے اندر ایسے لوگ ہوں گے جن کی اتنی خواہشات نہیں ہیں, وہ نارمل سی زندگی گزارتے ہیں لیکن نیکیاں بھی نہیں کرتے, برائیاں بھی نہیں کرتے, نیکیاں بھی نہیں کرتے, کیونکہ ان کے پاس کوئی منزل نہیں ہوتی, ان کے پاس کوئی ٹارگیٹ نہیں ہوتے, ان کے پاس آخرت کی یاد نہیں ہوتی, تو پھر وہ کیسے عمل کر سکیں گے؟ وَأَنْ أَيْمَانِهِمْ, ان کے دائیں طرف سے آؤں گا, یعنی اس سے مراد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کی نیکیوں میں آؤں گا. وہ نیکیوں میں شیطان کیسے آتا ہے؟ نیکیاں کرنے کے بعد انسان دکھاوا کرنا, نیکیاں کرنے کے بعد اپنی شہرت چاہنا, اخلاص کا نہ ہونا. نیکیاں کرنے کے بعد اتنی نیکیاں کرواتا ہے بعض اوقات شیطان, 100 نیکیاں کروا کے ایک مسٹیک کروا دیتا ہے, ایک غلطی کرواتا ہے, وہ ساری کی ساری نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں. وہ غلطی اس طرح سے اتنی سنگین غلطی ہوتی ہے کہ اس کی ساری جو اعمال نامہ ہے وہ سارے کا سارا ضائع ہو جاتا ہے, یعنی جو اس نے اتنی زیادہ نیکیاں کی ہوتی ہیں. انسانوں کا حساب لگا لیں نا, آپ کسی انسان کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرتے ہیں, ایک چھوٹی سی غلطی کرتے ہیں, وہ سارے کا سارا آپ کا امیج جو اچھا بنا ہوتا ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. تو بعض گناہ ایسے ہیں جس کی وجہ سے ساری نیکیاں بالکل ضائع ہو جاتی ہیں. پھر اسی طرح منافق بن جانا, اور پھر عقیدہ اچھا نہ ہونا, یعنی نیکیوں کے کام اتنا ہی کرواتا ہے لیکن طریقہ اچھا نہیں ہوتا. ایک تو اخلاص کی کمی, دوسرا اعمال صالحہ کی ڈیفینیشن ہے نا کہ نیک اعمال کی جو شرائط ہیں, اچھی نیت اور اچھا طریقہ, یعنی جو طریقہ اللہ کے نبی کا ہے. اب شیطان عمل تو کرواتا ہے, بہت نیکیاں کرواتا ہے, ایمان بھی دل میں ہوتا ہے, لیکن طریقہ بلوا دیتا ہے, محمدی طریقہ نہیں ہوتا. تو جب محمدی طریقہ نہیں ہوگا, محمدی سٹیمپ نہیں لگی ہوگی, تو پھر اس نیکی کی قبولیت ہی نہیں ہوگی, وہ آ کر شک میں مبتلا کر دیتا ہے. پھر انسان اپنی مرضی کے طریقے ایجاد کرتا ہے اور اپنی مرضی سے اللہ کی عبادت کرتا ہے, یہ نہیں دیکھتا کہ قرآن اور حدیث میں کیا ہے. اب کچھ لوگ کہتے ہیں نا اتنے اختلافات میں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے, ہم اتنے اختلافات میں نہیں پڑھ سکتے, ہم افورڈ نہیں کرتے, ہم دلوں کے اندر جو ہے تعصب پیدا نہیں کرنا چاہتے. تعصب تو ایک الگ چیز ہے, لیکن حق کو تلاش کرنا یہ ضروری ہے, کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ جو ہمارے دل کو اچھا لگے ہم وہ کر لیں تو بس ٹھیک ہے. دل کو تو بہت کچھ اچھا لگتا ہے, تو طریقہ اگر اچھا نہیں ہوگا تو وہ نیکیاں بھی ہماری قابل قبول نہیں ہوگی. تو شیطان ایسے بھی ہم پہ حملہ کرتا ہے, جب اسے لگتا ہے نا یہ بندہ میرے ہاتھ نہیں آ رہا, اس کو آخرت کی بھی یاد ہے, اس کو دنیا کی بھی اتنی ٹینشن نہیں ہے, پھر وہ انسان کی نیکیوں میں آ کر اس میں وسوسے ڈالتا ہے, نماز میں آ کر اس کو تنگ کرتا ہے, اس کے اندر غلط خیالات پیدا کرتا ہے. پھر بعض اوقات نیکیوں میں وہ اس طرح بھی آتا ہے کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں, آپ کا بڑا دل کرتا ہے خشوع کے ساتھ نماز پڑھنے کو, اچانک آپ کے دل میں شیطان خیال ڈالتا ہے کہ تم نماز نہ پڑھو, سب لوگوں کے سامنے نماز پڑھو گے تو دکھاوا ہو جائے گا, چلو لیٹ کر لو نماز, اکیلے پڑھ لینا. اس طرح سے بھی شیطان انسان کے دل میں بہت زیادہ وسوسے پیدا کرتا ہے.
پھر یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے گا تو میں تب کر لوں گا. وعن شمائلہم، اور ان کے بائیں سے ان سے اتنی برائیاں کرواتا ہے، اتنی بدیاں کرواتا ہے کہ انسان کو پھر نیکی کرنا ہی بھول جاتے ہیں. اس کے سامنے سے بھی، اس کے پیچھے سے بھی، اس کے دائیں سے بھی اور اس کے بائیں سے بھی، چاروں طرف سے 4 سمتیں بتائی گئی ہیں جس سے شیطان انسان پہ حملہ کرتا ہے. لیکن اوپر اور نیچے کی باتیں کی گئی. تو جو بندہ اوپر یعنی اس کا دل اللہ کے ساتھ جڑ جاتا ہے، جس کی نگاہیں آسمان پہ ہوتی ہیں، ہر وقت اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کا ایک کمیونیکیشن چل رہی ہوتی ہے، جو اللہ کی بات ماننے کے لیے جدوجہد کرتا ہے اور پھر اپنی جبین، اپنے اندر عاجزی پیدا کرتا ہے، اپنی جبین زمین کے ساتھ لگا کے رکھتا ہے، اللہ کا فرما بردار بندہ ہوتا ہے، اللہ کی ہر بات کو ہر بات کو مانتا ہے، تو پھر وہ شیطان کے اس حملے سے بچ سکتا ہے. تو شیطان جو ہے اس کے حملے سے بچنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام ایک دعا پڑھتے تھے اور کبھی بھی اس میں ناغہ نہیں کرتے تھے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ. یہ صبح شام کے اذکار میں آپ پڑھتے ہیں نا، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی دینی و دنیای و اہلی و مالی، اللہم استر عوراتی و آمن روعاتی، اللہم احفظنی من بین یدی و من خلفی و عن یمینی و عن شمالی و من فوقی و اعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی. اس دعا میں اللہ تعالیٰ سے ہم دنیا آخرت کی عافیت کا سوال کرتے ہیں، دین میں، اپنی دنیا میں، اپنے اہل و عیال میں، اپنے مال میں عافیت اور معافی کا سوال کرتے ہیں، اور پھر اللہ سے کہتے ہیں اللہ تو میری پردے والی چیزوں پر پردہ ڈال، میری گھبراہٹوں کو امن عطا کر، میری حفاظت فرما. کیسے؟ میرے آگے سے، میرے پیچھے سے، میرے دائیں طرف سے، میرے بائیں طرف سے اور میرے اوپر سے. اور میں تیری عظمت کی پناہ چاہتا ہوں کہ میں اپنے نیچے سے اچانک پکڑ لیا جاؤں. یعنی ہم 6 سمتیں نا، تو 6 کی 6 ڈائریکشن سے حملے آنے سے بچنے کے لیے ہم اللہ سے دعا طلب کرتے ہیں، مانگتے ہیں، التجا کرتے ہیں. یہ دعا صبح شام جب آپ اذکار کرتے ہیں یہ لازمی پڑھیں، اور ویسے بھی جو اذکار نہیں کرتے وہ بھی اذکار صبح کے اور شام کی کریں. ایک تو ہم جسمانی بیماریوں سے بھی بچ سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ روحانی حملوں سے بھی ہم محفوظ رہ سکتے ہیں. شیطان کے جو حملے ہوتے ہیں، جو شیطان کے وسوسے ہوتے ہیں، ان سے انسان بچ سکتا ہے. صحیح خشوع خضوع کے ساتھ اگر اذکار کیے جائیں تو انسان کا پورا دن شر سے انسان بچا رہتا ہے. وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. اور شیطان جو ہے ابلیس کو غیب کی خبر نہیں، لیکن اس نے کہ دعویٰ کیا تھا کہ تیرے بندوں یعنی تیرے بندے ایسے ہوں گے تو اکثریت کو نہ شکرا پائے گا، اکثریت ایسے ہوں گے جو شکر گزاری نہیں کرتے ہوں گے. تو اس کا ایک بہت تعلق ہے نا شیطان کے حملے کے ساتھ. اس سے ہمیں ایک چیز پتہ چلتی ہے کہ اگر ہم شیطان کے حملے سے بچنا چاہتے ہیں نا تو اللہ کا بہت شکر ادا کریں. اور یہ اس کا گمان تھا لیکن وہ سچ ہو گیا، اس کا جو دعویٰ تھا وہ بالکل سچا ثابت ہوا ہے کہ آج انسان انتہا کا نہ شکر ہے. جو نیک انسان ہے بہت زیادہ، کیونکہ اس میں نیک لوگ بھی آتے ہیں، برے بھی آتے ہیں، آگے سے آ رہا ہے، پیچھے سے آ رہا ہے، دائیں طرف سے بائیں طرف سے. تو یہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ صرف کافروں کے پاس ہی جاتا ہے اور صراط مستقیم پہ وہ بیٹھتا ہے. تو پھر سیدھے راستے پہ چلنے والے لوگوں میں کون سی ایسی خصلت ہوگی جس کی وجہ سے وہ شیطان کے جھانسے میں آ جائیں گے اور شیطان کے وسوسوں کا شکار ہو جائیں گے؟ مایوسی، نا امیدی، نہ شکرا پن، گلا شکوا کرنا. آپس میں دیکھیں نا، آپس میں جب ہم بیٹھ کر ایک دوسرے کی باتیں کرتے رہتے ہیں، فلاں نے میرے ساتھ یہ کیا اور اس میرے ساتھ یہ برا ہو گیا. دیکھیں یہ جو ہم دنیا کی باتیں کرتے رہتے ہیں ہر وقت ناشکری کی، یہ ہمیں ایمان سے دور کرتی ہے. انسان کی جیسی ڈسکشن ہوتی ہے انسان کے اندر ویسے لفظ جاتے ہیں، اور پھر نمازوں میں بھی وہی خشوع رہتا ہے اور عاجزی رہتی ہے.
آپ کو چھوٹی سی تکلیف پہنچتی ہے، آپ اس تکلیف کی وجہ سے دن رات اسی غم میں پڑے رہتے ہیں، اس کا اتنے غمگین ہو جاتے ہیں کہ آپ کی زندگی بلاک ہو جاتی ہے، آپ کوئی کام نہیں کر پاتے، آپ اپنی زندگی کو روک کے بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ بھی تو شیطان کا حملہ ہے۔ غم اتنا ہو کہ آپ آگے سٹیپ لے سکیں، لیکن جو غم آپ کو مایوس کرتا ہے، آپ انگزائٹی میں چلے جاتے ہیں، بہت ڈپریسڈ ہو جاتے ہیں، تو ایسے غم انسان کو ہلاک کرتے ہیں، یہ ناشکرا پن پیدا کرتے ہیں، یہ انسان کو مایوس کرتے ہیں، اور یہ سب شیطان کی چالیں ہیں، انسان کو روحانی طور پر بیمار کر دینا۔ جو ایمان والا بندہ ہوتا ہے اس کا توکل بہت زیادہ ہوتا ہے، وہ بیمار ہو کر بھی کہتا ہے کہ یہ بیماری تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے میرے لیے رحمت ہے، کیونکہ مومن کو ایک کانٹا بھی چبھتا ہے تو کیا ہوتا ہے، اس کے گناہ جڑتے ہیں۔ تو وہ لوگ بیمار ہوں یا پھر روحانی طور پہ بیمار ہوں، جسمانی طور پہ بیمار ہوں، پریشان ہوں، وہ ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ تو شکر گزاری یہ ایک فارمولا مل گیا ہمیں، اور اس نے خود ہی بتا دیا ہے شیطان نے۔ جو بندہ شکر کرے گا وہ شیطان کی چالوں سے، شیطان کے وسوسوں سے کافی حد تک بچ سکتا ہے۔ اب دیکھیے، جس کو شکر ہے اس کو گیلا نہیں ہے، جس کے پاس شکر ہے اس کے پاس غم نہیں ہے، جس کے پاس شکر ہے اس کے پاس ماضی کی کوئی دکھ نہیں ہے، جس کے پاس شکر ہے وہ مستقبل کے خدشات سے بھی بچ جاتا ہے۔ اس کو لگتا ہے اللہ نے میرے ساتھ آج تک برا نہیں کیا، اور مستقبل میں میرے ساتھ برا نہیں کرے گا۔ یہی چیزیں ہیں نا جو انسان نمازوں میں بھی ہمیں تنگ کرتی ہیں، میں نے ابھی یہ کرنا ہے، میں نے بھی وہ کام کرنا ہے، پریشانی، ٹینشن، پلاننگ کرنا خود بھی۔ تو جو شکر گزاری کرتا ہے وہ اللہ کو اپنی پلاننگ دے دیتا ہے، اس کا توکل مضبوط ہو جاتا ہے۔ جو شکر گزار بندہ ہوتا ہے وہ بڑا صابر ہوتا ہے۔ تو یہ ساری کی ساری جو حملے ہیں ہم پہ، یعنی جو ایمان والے بندے ہیں، وہ اگر اس کو اپنا لیں تو شیطان سے کافی حد تک بچ سکتے ہیں۔ جب انسان فریش ہوگا اندر سے بھی باہر سے بھی، اس کا مائنڈ بالکل ریلیکس ہوگا، تو اس کا دل بھی کرے گا۔ اب دیکھیں کتنی غفلتوں میں اور کتنی مصیبتوں میں اور کتنی مصروفیات میں ہم پڑ جاتے ہیں بعض اوقات، اور اتنے غم اور ناشکری کہ ہم پھر علم بھی حاصل نہیں کرنا چاہتے۔ ہمیں اپنا دکھ اور اپنا غم اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ ہمیں علم کی امپورٹنس کا پتہ ہی نہیں ہوتا، حالانکہ دین کو جاننا، دین کے بارے میں سیکھنا، حق کی تلاش کتنی ضروری ہے۔ لوگ کیوں نہیں اس تلاش میں نکلتے؟ سوچئے، کیونکہ ان کے پاس فریش مائنڈ نہیں ہے، ان کے پاس سوچ نہیں ہے، وہ اپنی الجھنوں میں اتنے پھنس چکے ہیں کہ ان کو لگتا ہی نہیں یہ چیز امپورٹنٹ ہے۔ تو یہ بھی تو شیطان کا ایک حملہ ہے نا، کہ شیطان اپنی زندگی میں آگے سے آ کر، پیچھے سے آ کر انسان پر اتنے حملے کرتا ہے کہ انسان نیکی اور برائی کے بارے میں جاننا ہی نہیں چاہتا۔ انسان یہ جاننا ہی نہیں چاہتا کہ نیکیاں کروں تو کروں کیسے۔ بس جب اس کو کوئی خاص مصیبت آتی ہے تو قرآن خوانی کرنا، اور اس طرح سے جو چند اعمال ہم نے اپنے لیے رکھ لیے ہیں وہ کر لینا، اس سے ہم سمجھتے ہیں کہ مسلمان ہیں۔ لیکن حقیقی مسلمان کسے کہتے ہیں اور اسلام کیا ہے، یہ شیطان ہمیں جانے ہی نہیں دیتا، کیونکہ وہ صراط مستقیم پر آ کے بیٹھ گیا۔ وہاں پہ ہمیں چند پیکٹس پکڑا دیتا ہے، کہتا ہے کہ یہ لو قرآن خوانی کر لینا، جو کوئی فوت ہو جائے تو ختم دلا لینا، یا پھر کسی خاص موقع پر تم روزہ رکھ لینا، یا خاص دنوں میں رات بھر نوافل پڑھ لینا، یہ ہے اسلام، یہ لے جاؤ، باقی آگے کچھ نہیں پڑا ہوا۔ وہ ہمیں جاننے ہی نہیں دینے دیتا، ہمیں سوچنا ہی نہیں دیتا، ہمیں اتنا اس نے ہمیں اپنے کاموں کے اندر اتنا مصروف کر دیا ہے، یہ اس کے حملے ہیں، ہمیں نہیں پتہ چلتا کہ وہ ہم پہ حملہ کر رہا ہے۔ تو اس لیے شیطان کی چالوں کو سمجھنا ہے، اس کے بارے میں بہت زیادہ سوچیں، اور پھر اس سے ویسے بھی آپ سورۃ فلق اور ناس جو ہے آپ صبح و شام کے اذکار میں پڑھتے ہیں، ایک یہ بھی طریقہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگی جائے، کیونکہ اللہ کی رحمت کے بنا ہم اس کام میں کامیاب ہو ہی نہیں سکتے۔ دعائیں اپنے لیے کریں، اللہ کے رسول دیکھیں نا، اللہ کے نبی تھے، اور اللہ کے نبی کے پاس شیطان آئے اور ان کو
गुमराह करे तो ऐसा तो नहीं था, मासूम होते हैं वो। अल्लाह ताला ने उनके साथ जो शैतान होता है, अल्लाह के रसूल के साथ भी एक शैतान था ना, हर एक के साथ, हर इंसान के साथ एक जिन शैतान होता है जो इंसान को बुराई की तरफ आमादा करता है। और नबी का जो जिन था, शैतान था, वो मुसलमान हो गया, यानी वो अल्लाह के रसूल को बुराई की तरफ आमादा नहीं करेगा। तो अल्लाह के रसूल फिर भी वो दुआ पढ़ रहे हैं उम्मत को सिखाने के लिए, तो हम उन दुआओं को इतनी अहमियत क्यों नहीं देते, हम उनको इम्पोर्टेंस क्यों नहीं देते? हम समझते हैं कि अज़कार अरबी में पढ़ रहे हैं तो हमें इसकी समझ नहीं आती, हम नहीं पढ़ें, ये लाजमी करें और साथ उसकी ट्रांसलेशन भी देखें ताकि हम शैतान के शर से महफूज रह सकें। अगर कोई आए ना हम पे जादू वगैरह हो या जिन वगैरह, जो जादू हो जाता है, बरहक है, हो जाता है, नज़र लग जाती है, फिर हमें अगर कोई वजीफ़े बताता है तो हम बहुत अच्छे तरीके के साथ उसको करते हैं। लेकिन जो मसनून अज़कार अल्लाह के रसूल ने बता दिए, जो गारंटी अल्लाह के नबी ने दी है, जिस पर मोहर उनकी लगी है, जब वो करने पड़े तो उस पर ही हमें क्यों इतना भरोसा नहीं है? जो बंदा सुबह शाम के वो अज़कार कर लेता है तो उनको फिर वजीफ़ों की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, वो हिफाजत में आ जाता है यकीन के साथ कि मेरे नबी ने ये कहा कि शैतान के शर से बच सकूंगी तो फिर मैं रूहानी तौर पे बचूंगी, जिस्मानी तौर पे भी बच जाऊंगी। तो यही है ना, शैतान ने देखें इस चीज़ को भी हमारे लिए कितना चेंज कर दिया है। जो नबी ने बताया उसको नहीं कर रहे, जो दीन का हिस्सा है, जो इस्लाम में है। अब जो कोई और बंदा हमें बताता है फिर हम उसको करते हैं, चाहे उसका तरीका चेंज हो, चाहे उसका वक्त चेंज हो। फिर उस वक्त जैसे एक डॉक्टर से मेडिसिन लेते हैं वैसे हम, तो उसको भी वो अगर अज़कार जो हैं कुरान और हदीस में आए हैं, अगर कुरानी आयात हैं तो कर लेने चाहिए। लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए आपकी कि सुबह शाम के जो अज़कार अल्लाह के रसूल ने किए, जो वो बता गए, सबसे पहले वो हो। तो ये शैतान की चालों से बचने के लिए हमें खुद भी एफर्ट करनी पड़ेगी।